अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे। आजकल हर बच्चे की ज़ुबान पे एक ही चीज़ है, एग्ज़ाम एग्ज़ाम एग्ज़ाम। और बच्चे बेचारे बड़े परेशान हैं इस एग्ज़ाम को लेके कि हमारी तैयारी नहीं है, क्या बनेगा, हमारा फ्यूचर बर्बाद हो गया, मर गए, लुट्टे गए, फड़ो भज्जो। तो मैंने सोचा कि इस पे आप लोगों के लिए एक मोटिवेशनल वीडियो बना दूँ, शायद मेरी बातों से कुछ आपको मोटिवेशन भी मिल जाए और कुछ मैं आपको पेपर की तैयारी करने के लिए टेक्निक्स और टिप्स वगैरह भी दे दूँ। तो देखिए, एग्ज़ाम हर साल होते हैं, इस दफ़ा कोई नया चैनल नहीं चढ़ रहा, एग्ज़ाम पहले भी होते ही रहे हैं। सिर्फ पिछली दफ़ा हमें आदत पड़ गई है, पिछली दफ़ा प्रमोट हो गए, छुट्टियां बीच में आ गई थी तो प्रमोट हो गए, हमें बड़ी खुशी हुई। और इस दफ़ा भी हर बच्चे का नेचुरली यही दिल कर रहा है कि इस दफ़ा भी छुट्टियां कर दी जाए, प्रमोट कर दिया जाए। एक वजह तो ये है आप लोगों की सुस्ती की। दूसरी बड़ी वजह यह है कि वाकई में इस दफ़ा छुट्टियां बहुत ज़्यादा हुई है। जो एजुकेशन थी वो सिर्फ मेरे ख्याल 3-4 महीने ही हुई है, बाकी तो छुट्टियां रही हैं। तो बच्चों का एतराज़ अपनी जगह पे दुरुस्त है कि हम कॉलेज तो गए ही नहीं हैं, इतना लंबा अरसा हम घर पे रहे हैं, हमारी तो तैयारी है ही नहीं, हो ही नहीं सकी। और गवर्नमेंट स्कूल के बहुत सारे बच्चे हैं जिनका वाकई में अभी सिलेबस भी रहता है। तो मैं इसके ऊपर भी बात करता हूँ, इसका आपको सोल्यूशन भी बताता हूँ। देखो बच्चों, एक चीज़ होती है कि हुकूमत अगर पेपर डिले कर देती है, मान लीजिए पेपर आपके चले जाते हैं सितंबर में, क्या तब आप तैयारी कर लेंगे? सवाल ये है। एक बात पे मेरे पे गौर कीजिएगा कि आपने देखा है कि जब हमारा डेली टेस्ट होता है, जो टेस्ट हमारा मंडे को होता है उसमें बाकी टेस्ट की निस्बत एक छुट्टी ज़्यादा आ जाती है। यानी सैटरडे का आधा दिन भी होता है, संडे पूरा दिन होता है। क्या आप उसमें ज़्यादा पढ़ लेते हैं? हरगिज़ नहीं। ज़्यादातर बच्चे जो पेपर मंडे को होता है ना उसमें कम पढ़ते हैं। उसकी वजह क्या है? बीच में छुट्टी आ जाती है और सबके ज़हन में हफ्ते वाले दिन यही होता है कि संडे की छुट्टी है, हम संडे को पढ़ेंगे। फिर संडे को भी काम काज करते रहते हैं, यही सोचते रहते हैं कि जी संडे की छुट्टी अभी काफ़ी टाइम पड़ा है, मैं बाद में कर लूँगा या बाद में कर लूँगी। और इसी तरह दिन गुजर जाता है और पढ़ना फिर भी एंड पे जाके होता है। मान लीजिए हुकूमत आज ही ऐलान कर देना कि सितंबर में पेपर हो गए, सब ने किताबें छोड़ के बैठ जाना है और सब ने फिर यही करना है कि जाके अगस्त में तैयारी शुरू करेंगे, अभी बड़ा टाइम है। इंसान है ना, सुस्ती हो जाती है हमसे और यही चीज़ सबके साथ होती है। हमारा नफ्स हमें सुस्ती पे मजबूर करता है कि भाई बह जा, कोई गल नहीं, हजे बथेरा टाइम पे आ, फिर कर लांगे। तो इस तरह हम तैयारी नहीं करते। और दूसरी बात कि आप लोगों के पास अभी 1 महीना है, 1 महीना थोड़ा नहीं होता, काफ़ी ज़्यादा होता है। अगर आप हर बुक को डिवाइड कर लें ना, यानी कि आप डेली का, जैसे बायो के 13 चैप्टर है, ठीक है, केमिस्ट्री के तकरीबन आपके 2 चैप्टर स्किप हो गए, वो भी 14 चैप्टर है। हर चैप्टर आधा आधा कर सकते हैं। इतनी तैयारी सब बच्चों की तकरीबन है कि उन्होंने रिवीजन वगैरह पहले की हुई है या पढ़ा हुआ है पहले। आधा चैप्टर एक दिन में अब मुश्किल नहीं है। बाकी सब्जेक्ट का भी ऐसे ही करें। अपना एक प्रॉपर टाइम टेबल बना लें कि मेरे पास इतने दिन है, मैंने ये बुक इतने दिनों में ख़त्म करनी है। लाजमी नहीं, आप कुछ चैप्टर स्किप भी कर सकते हैं। हर सब्जेक्ट में तकरीबन आपके पास चॉइस होती है, तो आप उस हिसाब से अपना एक प्लानर बनाएं और ख़ुद से वादा करें कि मैंने जो भी हो मैंने ये करके सोना है। सुस्ती करने नहीं देनी खुद को। जब आप सुस्ती करेंगे फिर आपका काम नहीं होगा। अच्छा, एक बात और, जो झूठी तसल्ली होती है ना, वो बहुत बुरी चीज़ होती है, उससे आपने बचना है। मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ, एक वाक़या बल्कि आपको सुनाता हूँ कि एक सिक्योरिटी गार्ड हुआ करता था किसी अमीर घराने में। एक दफ़ा बहुत सर्दी के दिन थे, रात को उसका मालिक कहीं से गाड़ी से वापस आया, वो गेट पे खड़ा हुआ सर्दी से कांप रहा था, उसके पास कोई जैकेट नहीं थी। तो मालिक ने रात को देखा कि इतनी सर्दी है, ये बेचारा चौकीदार बाहर खड़ा हुआ है। तो मालिक ने उससे कहा कि मैं अभी अंदर जाता हूँ, तुम्हें जैकेट ला के देता हूँ, इतनी सर्दी में तुम खड़े हो, सर्दी लग रही हो। चौकीदार ने कहा ठीक है, आप ले आए। तो मालिक अंदर गया, जाके वो सो गया, उसको याद नहीं रहा। तो उसको याद नहीं रहा कि बाहर मैंने उससे कुछ वादा किया हुआ है, उसको तसल्ली दी हुई है मैंने अपने नौकर को, मैं तुम्हें जैकेट ला के देता हूँ। तो रात कोई 3-4 बजे जाके मालिक की आंख खुली, उसको याद आया कि यार मैंने तो चौकीदार से वादा किया था मैं उसको जाके दूंगा जैकेट। वो जल्दी से उठा, उसने जैकेट उठाई, आके बाहर आया तो देखा चौकीदार मर चुका था। पता क्यों वो मरा? साथ उसने एक लेटर लिखा हुआ था चौकीदार ने। लेटर पे लिखा हुआ था कि मैं रोज़ ऐसे ही रहता था, इतने रोज़ सर्दी पहले भी पड़ती थी, मैं सर्दी को बर्दाश्त कर रहा था, मुझे कोई उम्मीद नहीं थी किसी चीज़ की, तो उस उम्मीद ना होने की वजह से मैं ज़िंदा था। लेकिन आपने मुझे एक झूठी तसल्ली दी, झूठी उम्मीद दिलाई, इस वजह से मैं सर्दी बर्दाश्त नहीं कर सका और इसलिए वो बेचारा मर गया। ठीक है,
تو اس وجہ سے میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ کسی جھوٹی امید میں مت پڑے. جیسے آج کل فیس بک پہ ٹرینڈ چل رہے ہیں، ٹویٹر پہ ٹرینڈز چل رہے ہیں، فیس بک پہ پوسٹنگ ہو رہی ہے، یہ جسٹ ٹائم ویسٹ ہے کہ ایگزام کینسل ہو جائیں گے. آپ کو مختلف نیوز آتی ہے، جی فلاں بندے نے کہہ دیا ایگزام کینسل ہو جائیں گے، اور فلاں پولیٹیشین آ گیا اس نے بیان داغ دیا. تو اس طرح کے بیانات سے آپ کو تسلی ملے گی. جب آپ کو یہ جھوٹی تسلی ملے گی، پڑھنے کا دل آپ کا بالکل نہیں کرے گا. ان چیزوں سے آپ اوائڈ کریں. اب دوسری بات کی طرف آتا ہوں کہ تیاری کیسے کریں. بے شک آپ کی اس وقت 0% تیاری ہے. آپ خود پہ یقین رکھیں، آپ کو خود پہ یقین ہونا چاہیے. آپ کی 0% تیاری بھی ہے نا، یقین کرے خدا کی قسم ابھی بھی آپ ٹاپ کر سکتے ہیں 1 مہینے کے اندر. صرف لگن ہونی چاہیے. وہ کیا کہتے ہیں کہ گھٹنوں کے بل ہی صحیح، جانب منزل چل تو صحیح. شروع تو کرے سفر. ہر سفر جو ہے وہ 0 سے شروع ہوتا ہے. یہ سفر اپنا شروع کرے، انشاءاللہ آپ کی اللہ پاک مدد کرے گا. کسی کی محنت ضائع نہیں جانے دیتے اللہ پاک. اچھا ایک بات آپ کو بتاتا ہوں کہ جو مریخ سیارہ ہے نا، یعنی سرخ سیارہ، وہ ہم سے تقریباً 33 کروڑ 2 لاکھ کلومیٹر دور ہے. مریخ یعنی مارس کتنی دور ہے؟ دیکھو 33 کروڑ کلومیٹر دور ہے. کتنا لمبا فاصلہ ہے. جب اس کو پہلی بار کسی بندے نے مائکروسکوپ میں نہیں دوربین میں دیکھا ہوگا، اس نے جب یہ کہا ہوگا کہ وہ سیارہ اتنی دور ہے ہم اس پہ جائیں گے، باقیوں نے اس کا مذاق بنایا ہوگا کہ یار کیا پاگل بیوقوف بندہ ہے یار، 22-23 کروڑ 33 کروڑ کلومیٹر دور. اگر وہ بندہ سوچے تب ہمت ہار دیتا، یہ سوچتا کہ یار واقعی اتنا لمبا فاصلہ کیسے طے ہوگا، وہ جا ہی نہیں سکتا. تو واقعی نہیں تھا جا سکتا. ہر بڑے کام کی ابتدا آپ کے پہلے ذہنی سوچ سے ہوتی ہے. اگر جس بندے نے بھی مریخ پہ جانے کا پہلے پلان بنایا تھا، اگر وہ تبھی ہمت ہار دیتا، جا پاتا. انسان آج چاند پہ پہنچ چکا ہے. کیسے پہنچے؟ کسی بندے نے پہلے پلان بنایا ہوگا جانے کا، سوچا ہوگا، یعنی سب سے پہلے ذہن میں سوچ ہی آئی ہوگی. اس سوچ کو آگے لے کے پھر وہ چلا ہوگا. اگر وہ وہی اپنی سوچ کو ہی مار دیتا کہ نہیں یار چاند تے اتنا دور ہے کدی بھی نہیں پہنچ ہونا، تو پھر واقعی نہیں سی کو پہنچ ہونا. تو آپ بھی یہی کریں. جب آپ پڑھنے کی کوشش کریں گے، یہ سوچیں گے کہ میں نے ٹاپ کرنا ہے، میری ایبلٹی ہے، تو آپ کے اندر سے ہی اپنے نفس کی سب سے پہلے آواز آنی ہے کہ نہ پائی تیک کو نیچے ہونا. لیکن اس نفس کی آواز کا گلا دبا دیں، اس کو سنائیں کہ میں کر لینا ہے، میں نے مجھ سے ہو جانا ہے. پہلی آپ کی فتح یہ ہوگی اپنے نفس کے خلاف. آپ کا نفس آپ کو کہے گا نہ کھکا رہن دے پڑھن، کوئی نہیں جو ہوگا دیکھا جائے گا. نہیں بھائی، جو ہوگا نہیں دیکھا جائے گا. پڑھنا ہے ہم نے، ابھی سے پڑھنا شروع کرنا ہے، اور اپنی روٹین بنانی ہے کہ ڈیلی میں نے اتنا کام کرنا ہے اور وہ ہر حال میں کرنا ہے. آپ روٹین سے کام کرتے جائیں، آپ کی بہت اچھی تیاری ہو جائے گی. 1 مہینہ بہت ہے. ایگزام ڈیلے بھی ہو جائیں تب بھی ہم نے سستی کر ہی لینی ہے. مجھے پتہ ہے انسانی نیچر کا تقاضا یہی ہے. تو آخر پہ یہی کہوں گا کہ اب آپ لوگوں کے پاس ٹائم ہے، ابھی دل مت چھوڑے، بالکل مت چھوڑے. اپنا سب سے پہلے ذہن بنائیں، اپنے نفس کو بتائیں کہ آپ نے کر لینا ہے اور آپ سے ہو جانا ہے. اس کے بعد تیاری شروع کر دیں، اللہ کا نام لے. وہ کیا کہتے ہیں جی کہ مالی دا کم ہوندا باغ نوں پانی لاਉਣਾ، باقی خدا جانے کہ پھل لاਉਣਾ یا نہیں لاਉਣਾ، پانی لاਉਣਾ ساڈا کام ہے. تو ہم پانی لگائیں گے پودوں کو، باقی خدا جانے، وہ جانے کیا آگے رزلٹ آئے گا. اچھا مان لیجئے کہ رزلٹ اچھا نہیں بھی آتا، کون سی قیامت آ جانی ہے؟ اور زندگی میں اور بڑی چیزیں ابھی ہونی ہیں، اور بہت سے امتحانات آنے ہیں. یہ نہیں تو اور صحیح، اور نہیں تو اور صحیح، اس سے اگلا صحیح. تو شاید اگر اللہ پاک آپ کو چھوٹی ناکامی دیتے بھی ہیں تو اس سے بڑی کامیابی بھی ملتی ہے. ہر آپ بڑے آدمی کو اٹھا کے دیکھیں تو اس کی زندگی میں ناکامیاں ہوتی ہے. آپ فیس بک کے بانی مارک زکربرگ کو دیکھیں، اس کی زندگی میں بڑی ناکامیاں تھیں. آج دنیا کا امیر ترین انسان جیف بیزوس، اس کی ابتدائی زندگی میں بھی ناکامیاں تھیں. تو ہر انسان کی زندگی میں یہ ناکامیاں، بلکہ ناکامی ہی کامیابی کی پہلی سیڑھی ہوتی ہے. وہ کیا کہتے ہیں کہ گرتے ہیں شاہ سوار ہی میدان جنگ میں، وہ تیفل کیا گرے جو گھٹنوں کے بل چلے. تو گرتے تو وہی ہیں جو کچھ کرنے کی ٹھان لیتے ہیں. تو ٹھان لیجئے کچھ کرنے کی، اٹھا لیجئے کتابیں، کر دیجئے پڑھنا شروع، باقی اللہ پہ چھوڑ دیجئے. اللہ پاک آپ لوگوں پہ کرم کریں گے. تو بس میری یہی آپ لوگوں کو ایڈوائس تھی. امید ہے آپ لوگوں کو کچھ موٹیویشن ملی ہوگی. لاسٹ پہ ایک شعر آپ کی نظر: منزل تو ملے گی بھٹک کر ہی صحیح، منزل تو ملے گی بھٹک کر ہی صحیح، گمراہ تو وہ ہیں جو گھر سے نکلے ہی نہیں. اللہ حافظ.